औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं अपने चैनल ज़ियाउल कुरान में आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। आज जिस किताब का हम आगाज करने लगे हैं उसका नाम है तस्हीलुल सर्फ। इसके पहले सबक से हम शुरुआत करते हैं इसकी। सबसे पहले सबक में जो इनके आ रहा है इस किताब के, उसमें क्या है कि इनकी तारीफ के बारे में है, इनकी ज़रूरत है, मौजू है, इल्म सर्फ का मौजू है, फिर कलमा का माना और तकसीम, यहाँ से ये शुरू हो रही है। तो सबसे पहले इल्म सर्फ की तारीफ। सर्फ का लुग़वी माना एक चीज को एक हालत से दूसरी हालत में बदलना है, ये एक तारीफ हुई। दूसरी क्या है, इस्तिलाह में सर्फ से मुराद वो इल्म है जिसमें कलमों के बनाने और सीगों में तगय्युर का माना है तब्दीली करना, कि जैसे पहले माजी है, फिर हाल है, फिर मुस्तकबिल, तो ये सीगे हैं। तो जिनमें तब्दीलियां होंगी, तगय्युर करने के क़वाइद ज़वाबित बयान किए जाए, क़वाइद ज़वाबित जो इनमें असूल बयान किए जाए उनके बारे में। ज़रूरत कहा जाता है कि इस इल्म की क्या, इस किताब की क्या ज़रूरत है। इस इल्म की ज़रूरत यह है कि इंसान कलिमात का सही तलफ़्फ़ुज़ कर सके। एक ज़बर एक ज़ेर पेश से सारा माना तब्दील हो जाता है। जैसे कि सामिया का माना है उससे एक मर्द ने सुना, अगर इसकी जगह हम पढ़ दें कि सुमिया, तो वो एक सुना गया। तो ये इतनी गलती होगी इतनी बड़ी कि हमारे सिर्फ एक ज़बर ज़ेर पेश से कि कितना मानों में वो आ जाता है, फ़र्क आ जाता है। इनको समझने के लिए हमें इस इल्म की ज़रूरत है। मौजू, किसी इल्म का मौजू वो शय आती है जिसमें उसके अवाज़े ज़ातिया से बहस की जाए। अवाज़े ज़ातिया जो उसके अंदर सिफ़ात होती हैं उनकी बहस की जाए। इल्म सर्फ का मौजू, इल्म सर्फ का मौजू सीगा के एतबार से कलमा है। अब कलमा क्या है उसके बारे में इन्होंने नीचे बता दिया है कि कलमा का माना लुग़वी माना जख्मी करना और असर करना है। इस्तिलाह में बा माना, एक होता है बेमाना और एक होता है बा माना। बा माना वो होता है जिसका माना हो और बे माना वो होता है जिसका कोई माना ना हो। तो बा माना लफ्ज को कलमा कहते हैं, जैसे अल्लाह, रसूल और किताब। सर्फियों के नजदीक कलमा की तकसीम तीन एतबार से की गई है, माना के एतबार से, मादा के एतबार से, हरूफ सही और हरूफ इल्लत के एतबार से। माना के एतबार से कलमा की तीन किस्में हैं, इस्म, फेल और हर्फ, और इन्हीं को ही साह इक़साम कहते हैं। इस्म की तारीफ। इस्म का माना है निशानी या बुलंदी। इससे मुराद वो कलमा है जो दूसरे कलमे के साथ मिले बगैर अपना माना पर दलालत करे। वो दूसरे कलमे के साथ उसको मिलने की जरूरत नहीं है, वो खुद ही अपने माना पर दलालत करे। इसमें माजी, हाल और मुस्तकबिल में से कोई जमाना इसमें ना पाया जाए। जैसे कुर्सीयुन कुर्सी, फारासुन घोड़ा, वरदातुन गुलाब का फूल। फेल का माना क्या है, काम करना। ये वो कलमा है जो दूसरे कलमे के साथ मिले बगैर अपने माने पर दलालत करे। देखिए ऊपर भी यही था कि वो दूसरे कलमे के साथ मिले बगैर अपने माने पर दलालत करे, नीचे भी यही है कि दूसरे कलमे के साथ मिले बगैर अपने माने पर दलालत करे। फर्क इनमें क्या है कि ऊपर था माजी, हाल और मुस्तकबिल में से कोई जमाना ना पाया जाए, नीचे क्या कि तीनों जमानों में से कोई एक जमाना पाया जाए, कि या तो माजी आएगा या हाल आएगा या मुस्तकबिल फेल में लाजमी आएगा। इसकी मिसाल कैसे, जैसे आलिमा, उस एक ने जान लिया, या अलामु वो जानता है या जानेगा। मतलब ये हुआ कि इसम में कोई जमाने की जरूरत नहीं रहती। जैसे कि इसम में हम कहते हैं कि वो क्या है, किसी ने कह दिया घोड़ा, हमें समझ आ गई, बात की समझ आ गई कि ये इस तरह। इसम मतलब किसी जगह किसी शख्स का नाम होता है,
تو اس میں کسی فعل کی ضرورت تو نہیں پڑتی، لیکن جو فعل ہے اس کا معنی یہی ہے کام کرنا، تو کام وہ یا تو ماضی میں ہوگا یا پھر حال میں ہوگا یا پھر مستقبل میں ہوگا۔ حرف طرف یا کنارہ ہے، یہ وہ کلمہ ہے جو اپنا معنی ظاہر کرنے میں دوسرے کلمے کا اسم یا فعل، یہ جو اوپر اسم ہے نیچے فعل ہے، حرف جو ہے یہ یا تو اسم کا محتاج ہوگا یا پھر فعل کا محتاج ہوگا، جیسے با، سات، من، سے، الا تک۔ اسم، فعل اور حرف تینوں کی اگٹھی مثال یہ ہے کہ انزل اللہ من السماء ماء، اللہ تعالیٰ نے آسمان سے پانی برسایا، جس میں ہم فعل پہلے دیکھتے ہیں۔ انزلہ یہ کیا؟ برسایا، برسنا، یہ فعل ہے۔ اللہ اس میں اسم ہے، اور من کیا ہے؟ حرف، اور محتاج کس کا ہے؟ السماء، آسمان، اسم کا، اور ماء پھر اسم۔ وضعت القلم فی الدرج، میں نے دراز میں قلم رکھا، تو رکھنا کیا ہوا؟ یہ فعل ہے۔ وضعت تو کیا ہے؟ میں کون ہوں؟ فاعل، اور کلمہ یہ اسم ہے، فی پھر حرف ہے، اور درجی پھر اس میں اسم۔ اصل کے اعتبار سے اسم کی اقسام، اس کی 3 قسمیں ہیں: مصدر، مشتق اور جامد۔ مصدر نکلنے کی جگہ، وہ اسم ہے کہ جو کسی کام کے ہونے پر دلالت کرے، اور اس سے افعال، فعل کی جمع ہے افعال، اور اسماء مشتقہ بنائے جائیں۔ اسم سے اسماء، اس کے اردو کے ترجمے میں نا اور فارسی میں تن یا دھن آئے، دھن یا تن آئے، جیسے کہ نصرن، مدد کرنا۔ اب نا یہاں پہ کیا تھا؟ اردو کے ترجمے کے آخر میں نا آتا ہے، تو اس میں نون الف نا آ گیا۔ اگر شربن، پینا، تو یہاں پر بھی نون الف نا آ گیا۔ تو یہاں ہم نے اوپر دیکھ کے کیا پڑھا تھا؟ یہی پڑھا تھا نا کہ اس کے اردو کے ترجمے کے آخر میں نا آئے گا، تو یہاں اردو کے ترجمے میں آخر میں نا آ گیا۔ مشتق، نکالا ہوا، وہ اسم ہے جو مصدر سے اس طرح نکلے، یہ جو مشتق ہے یہ مصدر سے نکلے گا، اس طرح نکلے کہ اس کے اصلی حروف اور معنی باقی رہیں، صرف اس کی شکل نہیں بن جائے۔ جیسے مٹی سے برتن، سونے اور چاندی سے زیورات بنائے جاتے ہیں۔ مثال دیکھیں، لکھا ہوا عالم، جاننے والا۔ جیسے مٹی سے برتن، ایک طرف مٹی پڑی ہوئی ہے، دوسری طرف مٹی سے برتن بنائے گئے ہیں، دیکھا جائے تو ہے وہ بھی مٹی، اگر مٹی کے برتنوں کو توڑا جائے تو وہ بھی مٹی بن جائے گی، دوسری بھی مٹی بنی ہوئی ہے، لیکن دونوں کا کیا ہے کہ وہی چیز وہی ہے، لیکن اس کی شکل کیا ہے؟ نہیں بن گئی ہے۔ اسی طرح ان کی مثال ہے، لفظ ہے علم، علم کا معنی ہے جاننا، عین لام میم، اس سے نکلے عالم، جاننے والا، معلوم، جاننا ہوا، جانا ہوا۔ تو یہ جو علم ہے اسی سے یہ بھی نکلا ہے عالم، اسی سے ہی معلوم نکلا ہے، تو مطلب یہ کہ یہ اس سے نئی شکل بن گئی ہے۔ اصلی حروف اس میں عین لام میم، معنی بھی وہی ہے، معنی بھی اس میں وہی، جیسے اس میں عین لام میم اصلی حروف ہے، اس میں بھی عین لام میم اصلی حروف موجود ہیں، ان میں بھی عین لام میم اصلی حروف موجود ہیں، تو یہ ان کے اصلی حروف اور معنی باقی رہا ہے، صرف ان کی شکل نہیں بن گئی ہے۔ یہ اس کی 7 قسمیں ہیں، اس میں فاعل، اس میں مفعول، صفت مشبہ، اس میں تفضیل، اس میں مبالغہ، اس میں اعلی، اس میں ظرف۔ ایک مرتبہ پھر، اس میں فاعل، اس میں مفعول، صفت مشبہ، اس میں تفضیل، اس میں مبالغہ، اس میں اعلی، اور اس میں ظرف۔ جامد، منجمد، یہ وہ اسم ہے جو کسی دوسرے کلمے سے نہ نکلا اور نہ مصدر ہو، نہ مطلب ان سے بنا، مصدر سے مشتق بنے گا، مطلب نہ یہ نکلا ہو کسی دوسرے کلمے سے اور نہ یہ مصدر ہو، جیسے الغبار غرق، الحسن ٹہنی، زہرۃ پھول کی کلی۔ آج کا سبق یہیں تک تھا، انشاءاللہ اگلے جو آگے آنے والا ہے اس میں سبق نمبر 2 کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں سمجھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔